अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज की वीडियो बाबू साहब टॉप से और एक बार फिर अबू बकर साफ़ी भाई हमें ताज़ा तरीन अपडेट वहाँ से शेयर कर रहे हैं। उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे कि इस वक्त वहाँ पर क्या हालात हैं और आज का मौसम कैसा है, और इस वक्त 27 जो सितंबर है, इस वक्त क्या हालात हैं। और बाबू साहब टॉप पर कुछ बर्फबारी के हमने क्लिप्स दिखाए, ये पुराने क्लिप्स हैं, लेकिन ताज़ा बर्फबारी कब होनी है, कन्फर्म बर्फबारी कब होनी है, वो आज की इस वीडियो में आगे चलकर हम बताएंगे। लिहाजा वीडियो स्किप ना कीजिएगा। हम बाबू साहब टॉप से आपको लाइव अपडेट भी दे रहे हैं कि आज का मौसम कैसा है, इस वक्त के क्या हालात हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि आने वाले दिनों में कब कन्फर्म बर्फबारी आप बाबू साहब टॉप पर आप देख सकते हैं। ये इसी वीडियो में आपने लाजमी देखना है। इसके अलावा जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं, उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें। हमारे मुशाहिदे में देखने में आया, जब हमने स्टैटिस्टिक्स का आज देखे हैं कि ज़्यादातर लोग ये टीवी पर देखते हैं और फिर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप अपने मोबाइल से भी हमारा चैनल पटवारी बाय टेक टीवी आप उससे भी सर्च करें और उसको भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का दबाकर उसका जो नोटिफिकेशन है वो भी ऑन कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे। आगे सीज़न में जब बर्फबारी होगी तो इस तरह के ज़बरदस्त किस्म के जो सीन है वो भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे। अभी चलते हैं, अबू बकर साफ़ी भाई की ज़ुबानी सुनते हैं कि इस वक्त नारान में क्या हालात हैं, और फिर हम आपको बताएंगे कि बर्फबारी कब होने का इम्कान है। अस्सलाम वालेकुम, अबू बकर साफ़ी आपकी खिदमत में हूँ। हाज़िर हूँ बाबू साहब टॉप। 27 सितंबर है और हफ्ते का दिन है, और इस वक्त बाबू साहब टॉप जो है ना तकरीबन कच्चा कच भरा हुआ है। लोग आए हुए हैं बाबू साहब टॉप के ऊपर और इंजॉय कर रहे हैं। ज़बरदस्त मौसम है, बेहतरीन मौसम है। और 21 जुलाई के बाद आज लगता है कि बाबू साहब टॉप जो है ना वो अपनी असली हालत पर जो है ना देखा जा सकता है। आप लोगों को पता है कि यहाँ कितनी ज़्यादा रश होती है, ठीक है। तो ये देखें, बिल्कुल खचाखच भरा हुआ है बाबू साहब टॉप, और इस वक्त की जो है ना जारी है लोगों का आमद और रफ्त, और मौसम बिल्कुल आज सनी मौसम है, साफ़ है। तो जो लोग आना चाहें वो आ सकते हैं, रास्ते ओपन हैं, साफ़ हैं, क्लियर हैं, सब कुछ ओके है। जी दोस्तों, आज 27 सितंबर 2025 है और ये जो वीडियो क्लिप्स हैं ये हम आपको अप्रैल के दिखा रहे हैं कि जब अप्रैल में मौसम खुला था तब बर्फबारी हुई थी, तो उसके मनाज़र हैं। ये ताज़ा मनाज़र नहीं है, मैं ये कंफर्म कर रहा हूँ, ये पुराने मनाज़र है बर्फबारी के। लेकिन जो अबू बकर भाई की ज़ुबानी हमने क्लिप्स बनाया वो आज का, अब से कुछ देर पहले का क्लिप है, आज 27 सितंबर 2025 का, कि लाइव अपडेट बरोज़ हफ्ते की हम आपसे शेयर कर रहे हैं कि काफ़ी अरसे के बाद बाबू साहब टॉप पर अच्छी खासी गहमा गहमी देखने को मिली और अच्छा खासा रश देखने को मिला। और ये रश जो है वो बाबू साहब टॉप क्या इस पूरी नारान वैली पर इस दफ़ा की जो मानसून की हवाएं थी उनकी वजह से जो लोगों के अंदर खौफ था उसकी वजह से ख़त्म हुआ, और एक दफ़ा जब रश ख़त्म हुआ तो दोबारा फिर रश बहाल ना हो सका, लोगों के अंदर से खौफ ना निकल सका। लेकिन अब जाकर कहीं बाबू साहब टॉप पर हमें कुछ रौनक देखने को मिली है, और जिसके बारे में बकर भाई ने निशानदेही भी की है कि आज 23 तारीख को अच्छा खासा रश देखने को मिल रहा है। अब ये बहुत सारे दोस्तों का यह सवाल है, बहुत सारे दोस्त हमारे इसी इंतज़ार में होते हैं कि या फिर नारान बाबू साहब टॉप खुलने के शुरू के दिनों में आएँ कि वो लाइव बर्फबारी देख सकें, या फिर एंड के दिनों में आएँ जब बर्फबारी का इम्कान और लाइव बर्फ देखने को मिले, क्योंकि इन दिनों में पाकिस्तान के किसी और हिस्से में बर्फ़ देखने को नहीं मिलती है। तो आज की ताज़ा तरीन जो अपडेट हमारे पास आई है वो बड़ी होपफुल है, बड़े मज़े की अपडेट है और खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो कि बाबू साहब टॉप आकर बर्फबारी देखना चाहते हैं। तो उनके लिए मैं बताता चलूँ कि मौसम की जो सूरत हाल है, जो अभी हमें लेटेस्ट अपडेट हमें मौसूल हो रही है, उसके मुताबिक आने वाले हफ्ते में हल्की फुल्की बारिश का आगाज़ होगा। लेकिन अगर किसी ने बर्फबारी देखनी है तो उसके
لیے پھر ابھی جو اپڈیٹ آج کی میں سے بتا دوں، آج کا جو ٹمپریچر ہے وہ اسی طرح دن کے وقت گرمی اور دھوپ، اور پھر اسی طرح کبھی بادل اور کبھی ہلکی پھلکی کہیں برفباری کا بھی امکان موجود رہے گا۔ لیکن کل پرسوں ترسوں چوتھ بدھ تک ہمیں مزید کسی قسم کا اس قسم کا سین نظر نہیں آ رہا ہے۔ لیکن جمعرات یعنی کہ 2 اکتوبر سے ایک اسپیل بارشوں کا داخل ہو رہا ہے، جو کہ پھر آگے چل کر ہمیں جو بتا رہا ہے کہ ہفتے والے دن یعنی کہ 4 اکتوبر کو چانس ہے برفباری کے، لیکن 5 اکتوبر کو تو تڑہلے والی برفباری متوقع ہے، کیونکہ اسے ٹمپریچر -4 متوقع ہے، اور یہاں پر -1 یا 1 ٹمپریچر میں بھی بابوسا ٹاپ پر برفباری جو ہے وہ آ جایا کرتی ہے۔ اور پھر یہ برفباری کا جو سین ہے لگاتار 2 دن ابھی تک کہہ رہے ہیں 6 تاریخ تک ہو سکتا ہے کہ مزید سلسلہ آگے چلے، لیکن یہ یعنی کہ ہفتہ اتوار سوار 3 دن ہمیں بابوسا ٹاپ کے اوپر اچھی برفباری دیکھنے کا موقع میسر ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر زیادہ برف پڑ گئی تو پھر پروگرام بڑھ بھی سکتا ہے، کیونکہ پھر یہ آگے جانے نہیں دی جاتی ہے، راستہ بند کر دیا جاتا ہے، اور ایسی صورتحال میں پھر آپ برف دیکھنے کے قابل نہیں رہتے ہیں۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہفتے والے دن جو موسم ہے وہ تقریباً صبح 6 بجے سے خراب ہونا شروع ہوگا، تو ہفتے والے دن آپ کوشش کریں کہ صبح جلدی اگر آپ نکل جائیں تو وہاں جا کے بابوسا ٹاپ پہنچ کر آپ برفباری دیکھ سکیں۔ اسی طرح جو سنڈے کا پروگرام ہے وہ 3 بجے شروع ہوگا برفباری کا، تگڑی برفباری کا یہ اسپیل چلے گا، اور دن 12 بجے سے لے کے پھر 3-4 بجے تک رکے گی اور پھر دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ اب کتنی ہوگی اس کے بارے میں کوئی ایسا پیرامیٹر نہیں ہے، کوئی ایسی کوئی مشین ایجاد نہیں ہوئی کہ وہ ہمیں پہلے سے بتا دے کہ نہیں جی اتنی برف پڑتی ہے۔ ہاں، اپنے ایکسپیرینس کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ یہ ضرور شیئر کر سکتے ہیں کہ عموماً ان دنوں میں اتنی زیادہ برف نہیں پڑتی ہے، بس اتنی برف ہوتی ہے کہ تھوڑی سی برف پڑتی ہے رک جاتی ہے۔ جیسے یہ اس وقت روڈ نظر آ رہی ہے، ایسی برف بھی نہیں ہوگی، ایسی برف بھی نہیں ہوگی، کم برف ہوگی جس میں آسانی سے آپ اپنی گاڑی نکال سکیں گے۔ لیکن میرا رب قادر کریم ہے، وہ جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے برسا سکتا ہے۔ تو ایسے میں اگر ایسے حالات ہوتے ہیں تو ایسے میں پھر میری پروٹیکشن یا کسی کی پروٹیکشن پھر کسی کام کی نہیں رہتی ہے، کیونکہ پھر وہ ایسے حالات میں کتنی برف پڑنی ہے کسی کو نہیں پتہ ہوتا۔ ہاں، یہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اتنی برف نہ پڑے کہ یہ بابوسا ٹاپ والا راستہ بلاک ہو جائے، اور اگر پڑی بھی کچھ برف تو کیونکہ ابھی یہ راستہ کھلا رکھنا جو ان سے حکومت کی مجبوری بھی ہوتی ہے، کیونکہ دوسری سائڈ سے کافی طرح کام ہو رہا ہے، تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ دیر تک یہ راستہ اوپن رہے، تاکہ اس سائڈ سے پھر وہ پریشر پڑتا ہے ٹریفک کا تو پھر وہاں پر کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں میرا خیال ہے کہ یہ راستہ زیادہ تر کھلنے کو رکھنے کی کوشش کی جائے گی، اور مشینوں سے روڈ کو صاف کر دیا جائے گا۔ اگر برف زیادہ پڑتی ہے تو راستہ دوبارہ کھلنے کا امکان موجود ہے، ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی بند ہو جائے گا اور اس کے بعد پھر نہیں کھلے گا، کیونکہ ابھی 15 سے 20 دن مزید ہیں، کیونکہ ستمبر کے بعد اکتوبر کے بھی، اور پھر اگر برف زیادہ دوبارہ پڑتی ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ بابوسا ٹاپ پر کو راستے کو بند کرنے کے نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے، اور جیسے ہی بابوسا ٹاپ بند ہوگا تو پھر ناران کی بلتی بھی بند ہو جائے گی، یعنی کہ یہ راستہ اسی وجہ سے اس اب کھلا ہے۔ ناران تب تک اس میں دم خم ہے جب تک بابوسا ٹاپ اوپن ہے، کیونکہ لوگ الگیت جانے والے، ہنزا جانے والے، اسکردو جانے والے سبھی کی کوشش ہوتی ہے کہ اسی راستے سے جایا جائے، کیونکہ دوسرا راستہ مشکل بھی ہے اور طویل بھی ہے، اور راستے میں کام ہو رہا ہے، روڈ کی بندش بھی ہوتی ہے، اسپیسیفک ٹائمنگ ہوتی ہے جس پر وہ راستہ کھلا ہوتا ہے، اور اس حوالے سے پھر اس راستے کو ترجیح دی جاتی ہے کہ اس راستے سے آپ بآسانی یہاں پر ٹریول کر سکتے ہیں۔ تو آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، اب مجھے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ ابوبکر صاحب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے 1 سیکنڈ ہمیں بڑی زبردست اپڈیٹ، آج کی تازہ ترین اپڈیٹ ہمارے ساتھ شیئر کی ہے۔